السلام علیکم۔ آج میرے کو ایک ٹاپک تھوڑا آ گیا ذہن میں نے کہا یار ڈال دوں، اس لیے کہ یہ ضروری ہے یہ ڈالنا کہ ہم لوگ جب پیسہ کسی کو دیتے ہیں، چاہے مزدوری ہو چاہے ویسے ہی ہم پیسے جب دیتے ہیں تو اس پیسے کے دیتے وقت ہم پیسے کی اہمیت بہت بڑی ہو جاتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے انسان کی حیثیت بھی بڑی ہو جاتی ہے۔ یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ بہت سارے لوگ جو ہے پیسے کو پکڑ کے چلتے ہیں، پکڑ کے چلتے ہیں، ایسے لگتا ہے جیسے یہ پیسہ جو ہے یہ دین ہے، یہ ایمان ہے، یہ سب کچھ نہ یہ پیسہ دین ہے نہ ایمان ہے نہ کچھ، لیکن ایک ایسی چیز ہے جس سے ہر ایک چیز کو جو ہے نا آدمی پا سکتا ہے۔ جب انسان کسی کو پیسے دیتا ہے نا، کم یا زیادہ دے دیتا ہے تو بھی اس کی قدر بڑھتی ہے، اور انصاف کے ساتھ دیتا ہے تو بھی اس کی قدر بڑھتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ انسان کی قدر بھی اتنی زیادہ ہی بڑھ جاتی ہے۔ جو انسان پیسے کو سسکا کے کسی کو دیتا ہے، احسان جتا کے دیتا ہے، اس طرح سے اس پیسے کی اہمیت بھی کم ہو جاتی ہے، اور انسان کی بھی اہمیت جو ہے غرق ہو جاتی ہے، اور وہ انسان دوسرے انسان کی نظر میں کمزور، گھٹیا اور نیچ ہو جاتا ہے۔ پیسہ ایک ایسی چیز ہے جس کو سنبھالنا بہت فن کی بات ہے۔ نہ پیسہ آپ سے کوئی چھین سکتا ہے، نہ پیسہ آپ سے کوئی لے سکتا ہے، کچھ بھی نہیں کر سکتا آپ کی مرضی کے بغیر۔ لیکن جہاں پر بھی پیسہ دینا ہوتا ہے تو وہاں پہ پیسہ دے دینا چاہیے۔ اس میں کوئی حجت نہیں ہونی چاہیے۔ جو خریداری ہوتی ہے اس میں بھاؤ تاؤ ہوتا ہے اپنی جگہ پر، لیکن پیسہ اسی وقت ہی دے دینا چاہیے، اسی سے ہی اس کی عزت بنتی ہے۔ پیسے کو سمجھنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ اس کی اہمیت پیسے کی بڑھاؤ۔ اس اہمیت اگر پیسے کی بڑھ جائے گی تو انسان کی قدر بھی بڑھ جائے گی۔ اگر پیسے کی اہمیت کو آپ گھٹا دو گے تو آپ بھی زمین پہ آ جاؤ گے۔ جیسے ہمارے ڈالر اور روپے کی کمی حساب کتاب میں جب اونچ نیچ ہوتی ہے تو ہمارا پیسہ جب ڈالر کے حساب سے نیچے آ جاتا ہے اور ڈالر مہنگا ہو جاتا ہے، ہم 150 میں یا 150 160 170 میں ایک ڈالر سے دیتے ہیں، اس کا مطلب ہے ہماری پیسے کی قیمت گر گئی اور پھر ہم غرق بھی ہو گئے۔ یہ مثال میں اسٹیٹ بینک کے رول کے حساب سے دے رہا ہوں۔ تو میں ان سب بھائیوں کو ریکویسٹ کروں گا جو بزنس مین ہیں، جو کاروباری والے لوگ ہیں یا نوکری پیشہ لوگ ہیں،
وہ नौकरी करे, अपनी तनख्वाह ले और उसी तनख्वाह को डबल करने के लिए अपनी स्किल को डबल करें, न कि आप उस पैसे के लिए किसी से हाथ उठा के मांगे। उससे भी पैसे की भी अहमियत कम हो जाती है और इंसान भी फर्क हो जाता है। मिसाल के तौर पर एक बंदे ने कोई कारोबार कर लिया और कारोबार में दूसरे बंदे ने उसको चीट कर लिया और चीट करने के बाद वो उसको पैसा जो है सिसका के देगा, तो वो उस इंसान की कदर तो गरक हो जाएगी और पैसे की कदर भी कम हो जाएगी। और जो किसी के साथ ऐसे करता है कि सामने वाला उसको नीच और गरक टाइप का बंदा समझता है। पैसे की अहमियत इस तरह से काउंट करें, जैसे एक पिक्चर बागबान आई थी, जिस पिक्चर में अमिताभ बच्चन ने अपनी औलाद के लिए पेंशन के पैसे उसके ऊपर खर्च कर डाले। बाद में पता चला कि औलाद ने उसने अपने माँ बाप को रखने से टाल मटोल करते रहे, इनकार करते रहे। नतीजा ये निकला कि फिर उसके पास पैसा आया, उस पैसे की उसने कदर की, उसकी अहमियत को जाना और उसको खर्च करने को जाना और उसको इस्तेमाल करने का तरीका जाना, तब वो जाके जो है एक सुखी ज़िंदगी गुजारने लगे, सुखी ज़िंदगी गुजारने लगे। ये फिल्में, ये चीज़ें, ये ड्रामे, ये सारे हमारे नसीहत के लिए, हमारी नसीहत यहीं से मिलती है। लेकिन हम पिक क्या करते हैं, तो ये एक्टिंग कैसे कर रहा है, ये बोल कैसे रहा है, ये यूँ कैसे कर रहा है, वो कैसे कर रहा है, लेकिन हमें जो मैसेज मिलता है उसके ऊपर हम ध्यान नहीं देते। अगर बेटा ध्यान दे तो माँ बाप की इज्जत करे, बाप ध्यान दे तो अपनी पैसे को पैसा समझ के अपने पास रख के आखिरी वक्त में बच्चों को लेके चला जाए जब वो इस दुनिया से चला जाए। आज का वीडियो मेरा इतना ही है कि पैसे की कदर जो है उसी वक्त की होती है जब आप पैसे को देते वक्त टाइम पे पैसे देते हो, और अगर किसी को ज़्यादा भी दे देते हो तो वो आपके उस ज़्यादा पैसों की वजह से खुश हो जाता है, नाखुश नहीं होता, वो खुश हो जाता है। अगर आपने उसको एक दिन की दिहाड़ी ज़्यादा दे दी या एक दिन पहले दे दी, तो उसको जो है वो खुशी हासिल होगी तो शायद आपने ख्वाब में भी नहीं सोची, और जिसकी वजह से आपको जो वो दुआएं देगा वो आपकी डिग्निटी को, आपकी शख्सियत को बड़ा कर देगा। आपका पैसा है, आप खर्च करें, ये ज़रूरी नहीं है। आज मैं एक और चीज़ मेंशन करता चलूँ कि ये ज़रूरी नहीं है कि मेरे पास पैसा है तो जो भी बंदा आएगा मैं उसके ऊपर खर्च करूँगा, नहीं, ऐसा नहीं। न वो शख्स ये तवक्का रखे कि ये मेरे ऊपर खर्च करेगा, नहीं सोचना चाहिए, बल्कि ये सोचना चाहिए कि मैं अपने लिए और अपने बच्चों के लिए क्या कुछ कर सकता हूँ। जब वो अचीव कर लेगा, वो पोजीशन अचीव कर लेगा, तब जाके जो है ना वो इंसान की सूरत में नज़र आएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। आज का वीडियो मैंने इसलिए ये भरा है कि आपको समझ में आए कि इंसान के पैसे की कदर क्या है, इंसान की कदर क्या है, इंसान अपनी कदर कैसे करा सकता है, अपने आप को पैसे के चक्कर में कितना नीच कर देता है, कितना गरक कर देता है,
یہ میں نے سمجھانے کی کوشش کی. بہت بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. تو آخر میں یہ کہوں گا، پیسے کے بچانے کی عادت ڈالو. اس پیسے کو بچاؤ کے تو آپ کے تو اس وقت تک کام آئے گا جب تک زندہ ہو، لیکن مرنے کے بعد بھی آپ کے بچوں کے، بڑوں کے، کسی کے بھی کام آ سکتا ہے. بہت شکریہ.